अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी की यूट्यूब चैनल। किताबों की खूबसूरत नगरी में खुश आमदीद। मैं हूँ मुगीरा काशिफ और आज आपके लिए लेकर आई हूँ मारिया फ़ारूकी के कलम से तहरीर करदा नावल सफ़रे यकीन मोहब्बत की एपिसोड 4। एपिसोड को शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर दीजिए। तो चलें शुरू करते हैं। ये सब मेरी वजह से हुआ है। क्या ज़रूरत थी मुझे इतनी बकवास करने की? मगर गुस्सा भी तो उसने ही दिलाया था। अगर वो लड़के मगर उसमें उसका क्या कसूर था? वो तो जानती भी नहीं थी कि कोई उसे घूर रहा है। आज शायद शाह का दिल भी शाह की हरकत पे उसके साथ नहीं था। वो भी माही के हक में गवाही दे रहा था। मगर तुम्हें इतना बुरा क्यों लगता है? एक अंदर से सरगोशी हुई थी। एक हल्की सी आवाज़ के आंचल ने शाह को लपेटा था। मैंने जो कुछ किया वो सरासर हमाकत थी। मेरी वजह से वो यहाँ तक पहुँच गई। उसकी अजियत का बायस मैं हूँ। वाकई में आते ही सुकून ख़राब कर दिया मैंने उसका। शाह का पोर पोर आज उस गुड़िया के साथ था जो अजियत झेल रही थी। तकलीफ से कराहट की आवाज़ शाह के कानों में गूंज रही थी। वो सारे अल्फाज उसके मुंह से निकली खराश शाह के इर्द गिर्द घूम रही थी। वो दोनों हाथों में सर को ज़ोर से थाम कर बेड पर बैठ गया। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाएं। उसी सिमत बैठे उसने इजाज़त दी। शाह, ये जो खुर्रम इंटरप्राइजेस वाले हैं, अगर हम मिकदार ज़्यादा और मार्केट से कम रेट में उन्हें देंगे तो ये प्रोजेक्ट हमारा हो सकता है। मगर फिर भी तुम देख लो, तुम ठहरे बिजनेसमैन, मैं एक वकील जो 1 साल से ही तुम्हारे बिजनेस में आया है। हादी फाइल को देखते खुद ही बोलता जा रहा था। जब उसकी नज़र हाथों में दबाए सर को झुकाए ज़मीन पर देखते शाह पर पड़ी। क्या हुआ? तुम ऐसे क्यों बैठे हो? अम्मी जान भी कह रही थी जब से आए हो अजीब बर्ताव कर रहे हो। मैंने इस हफ्ते का वर्कलोड चेक किया था, तुम्हारा इतना काम तो नहीं था। फिर किस बात से इतने परेशान और गंभीर सोच में मुब्तला हो? कुछ नहीं भाई, वैसे ही, शाह ने सर उठाकर जवाब दिया। ये तुम्हारी आंखें इतनी लाल क्यों हो रही हैं? शाम में भी तो चलो वो सोकर उठे थे, मगर अब क्या मसला है? शाह, मुझे बताओ, तुम्हारा बड़ा भाई हूँ मैं और दोस्त भी। हर बात बता सकते हो तुम मुझे। बताओ क्या हुआ है? कुछ नहीं हुआ, वो बस खानम भी की तबीयत नहीं सही, दिल का थोड़ा मसला हुआ है, तो मैं सोच रहा हूँ वहाँ मुलाजमा रख लूँ। तो तुम उन्हें यहाँ ले आओ। नहीं, वो वही सही है। जब उदास होती हैं तो अपनी भांजी के पास चली जाती है। 1-2 मिलने वाले हैं उनके पास, आ जाते हैं तो वो खुशहाल रहती हैं। अच्छा, परेशान ना हो, ठीक हो जाएगी वो इंशाल्लाह। इस प्रोजेक्ट की फ़ाइल छोड़कर जा रहा हूँ, तुम पढ़ लेना। आज सूरज जो सुबह से सबके सरों पर सवार था, अब कहीं छुप गया था। शायद बादलों ने अपनी ओट में छुपाया हुआ था। कब से सूरज और बादल आंख मचोली का खेल खेल रहे थे। कभी सूरज बाजी ले जाता और निकल आता, तो कभी बादल फिर उसे घेर कर खुद में समो लेते। मगर अब दोनों ने अपना खेल ख़त्म कर दिया था। हवा ने दोनों को थमाकर अपना जलवा शुरू कर दिया था। अब उन सब को देखकर बूंदाबांदी ने भी अपना हिस्सा डालकर रूहे ज़मीन पर खूबसूरत सी हलचल मचा दी थी। आज मौसम कितना रोमांटिक सा हो रहा है, माही ने बाहर देखते हुए कहा। हाँ जी, बिल्कुल हो रहा है, मगर अब आप चले, नीचे सब नाश्ते पर इंतज़ार कर रहे हैं। जी मैं आती हूँ, आप चलें। नहीं, आती नहीं हूँ, चलो। कल भी छोड़कर गई थी तो पता नहीं क्या हाल बना लिया था और पता नहीं क्या क्या बोल रही थी। कई बार पूछ चुकी हूँ मगर तुम जवाब ही नहीं दे रही हो। आप ही, जब मुझे पता ही नहीं है कि मैं बुखार में क्या और क्यों बोल रही थी तो मैं कैसे बताऊँ? मौसम की तब्दीली की वजह से हुआ है मेरा ख्याल है, मगर अब तो बिल्कुल फिट हूँ। ग्रीन हाईनेक शर्ट के साथ काली जीन्स पहने वो अब नेट की हल्की सी काले रंग की लॉन्ग जर्सी पहन रही थी, जो उसको और भी जाज़िबे नज़र बना रही थी। बालों का जूड़ा बनाते कुछ आवारा लटों को खुला छोड़े हाथों में घड़ी पहनते हुए बिल्कुल तैयार थी। हाँ चलें? आयत ने माही की तैयारी को मुकम्मल देखकर बोला, जो खुद पिंक लॉन्ग शर्ट के साथ जीन्स पहने बालों की फ्रेंच टेल बनाए हाथ में पहनी घड़ी पे वक्त देख रही थी। माही, 9 बज चुके हैं, चलो अब। जी बस बॉडी स्प्रे लगा लूँ। नाउ आई एम रेडी, लेट्स गो डार्लिंग। आयत की बाजू में हाथ डाले वो एक कपल की तरह नीचे की जानिब बढ़ गई। टेबल के पास पहुंचकर आयत ने माही का हाथ छोड़ दिया। गुड मॉर्निंग एवरीवन। माही की चहकदार आवाज़ सुनकर हर नज़र उसकी तरफ पलटी थी, मगर कोई उसे देखकर आंखों ही आंखों में शुक्र के कलमात अदा कर रहा था, तो कोई नफ़रत के जुगनू को और रोशनी बख्श रहा था। मगर ये तो असल से है, मोहब्बतों में नफ़रतों का शुमार होना, और वहाँ भी कुछ वैसा ही समा था। मगर फ़िक्र किसे थी? ना तो वो बेटा छीनने आई थी और ना ही नफ़रतों का अलाव चलाने। मगर तकदीर क्या थी, इससे तो हर कोई बेखबर था। बेटे बैठ जाओ, नाश्ता करो, कमाल साहब मुस्कुरा कर बोले। बाबा, मेरा दिल नहीं है नाश्ते का, बस चाय पीऊँगी, वो भी बाहर मौसम के साथ। आप मुझे चाय दे दें। तभी इफ़्फ़त बेगम ने जल्दी से चाय और जैम टोस्ट दिया। चलो ये खा लो मेरी गुड़िया। पहले हादी भाई की गुड़िया थी, अब आपकी भी गुड़िया हो गई। तुम सबकी गुड़िया हो मेरी जान। दादी जान ने माही का हाथ चूमते फ़ौरन कहा। जी दादी जान कहकर माही बाहर आ गई। मौसम अपने जोबन पर था। हल्की हल्की बिजली के साथ जहाँ मौसम को खौफनाक, वहाँ दिलकश भी बना रहा था। माही लॉन के पास शेड के नीचे खड़ी चाय की चुस्कियाँ ले रही थी, जब उसकी नज़र 2 खूबरू जवान हैंडसम मर्दों पर पड़ी। ब्राउन शलवार कमीज में मलबूस, कंधों पर काली शॉल उड़े वो किसी रियासत के शहजादे लग रहे थे, जो हाथ में पकड़ी फाइल को एक दूसरे से डिस्कस करते गैराज की जानिब बढ़ रहे थे।
तभी हादी एकदम रुका और एक कदम पीछे होकर माही के ब्राउन बालों को सहलाया जो अब जूड़े से खुलकर कमर पर झूल रहे थे। तुम ठीक हो? जी भाई कहते हुए किसी दो आंखों का पल भर के लिए मिलाप हुआ था। उन पत्थर की आंखों में ना कोई सर्द मोहरी की लहर और ना ही गर्माहट का कोई लम्स मौजूद था, जैसे वो एक पल में महसूस कर चुका था। एक खटाक सा हुआ था, दर्द की लहर सीने में दौड़ी थी। मोहब्बत ही तो थी जो वो उससे करने लगा था। उसकी तकलीफ को खुद में कहीं ढूंढता वो खूबरू जवान अब आगे की तरफ निकल पड़ा था, मगर ध्यान, सुकून, अपनी खुशी का गहवारा तो पीछे खड़ी अनजान सी लड़की को बना चुका था। तुझे चाहने की नहीं थी कोई मखसूस वजह, बस बात इतनी है कि तुम दिल को अच्छे लगे थे। दोपहर में पूरे घर में हलचल का समा देखकर माही किचन की जानिब बढ़ी। वाह, बहुत मज़े की खुशबू आ रही है, खैर तो है? आज बिल्कुल खैर है, इफ़्फ़त बेगम ने शौक से अंदाज में कहा। आहा, फिर मुझे भी बता दें, आज तुम्हारी समीना फुप्पो आ रही हैं शादी की डेट फिक्स करने। हैं? डेट फिक्स? मगर वो तो हो नहीं चुकी। हाँ, हो तो चुकी है, मगर आज रस्म अदा करने के लिए आ रहे हैं। अच्छा, शादी के भी तो सही मज़े हैं भाई, कभी ये रस्म तो कभी वो रस्म। जी बिल्कुल, जब तुम्हारी शादी होगी तब भी ऐसी ही रस्में करेंगे, देखना तुम। इफ़्फ़त बेगम की बात सुनते वो बाहर जाते कदम छिटक गए थे, तभी वो सांस को बहाल करते किचन की तरफ बढ़े। इरम, मुझे कुछ बात करनी है, कमरे में आओ। जी मैं आ ही रही थी आपकी और अम्मी जान की चाय लेकर। भाभी आप भाई साहब की चाय ले जाएं, मैं माही के हाथ अम्मी जान की और नसीम भाभी की चाय भेजती हूँ। सुबह से काम कर रही थी, वो अभी उन्हें अम्मी जान के पास भेजा है। समीना बाजी के आने में देर है और काम तकरीबन हो चुका है। मैं भी ये खीर बनाकर अम्मी जान के कमरे में आ जाऊँगी, आप भी भाई साहब की बात सुनकर आ जाना। हाँ ठीक है, बहुत शुक्रिया। और माही बेटे की चाय लेकर जाओ। जी ममा कहकर माही चाय उठाकर दादी जान के कमरे की जानिब बढ़ गई। अभी वो कमरे में पैर रखने ही वाली थी कि दादी जान की मीठी सी आवाज़ सुनकर वहीं रुक गई। बहू, मैं जानती हूँ तुम्हें तुम्हारी भांजी बहुत प्यारी है, तुम्हारी बहन की बेटी है, मगर हादी मेरा पोता है, वो इस रिश्ते के लिए इनकार कर चुका है। मैं जानती हूँ अम्मी जान, मगर मैं अलीना का रिश्ता शाह के लिए मांगना चाहती हूँ। शाह जैसा रोबदार और गुस्से के तेज़ लड़के के साथ कोई शौक और चंचल लड़की नहीं गुजारा कर सकती। उसे उस जैसी ही लड़की चाहिए, इसलिए मैं चाहती थी। और वैसे भी शाह से जब भी मैंने उसकी बात की है तो वो नज़रें झुका जाता है, उसकी नज़रों में रजामंदी शामिल है। अम्मी जान, ये वो झूठ था जो एक माँ ने अपने बेटे को खोने के डर से घड़ा था। अच्छा ठीक है, मगर उससे पहले हादी मौजूद है, उसके फैसले के बाद ही मैं शाह के हवाले से बात करूँगी। अगर शाह की रजामंदी है तो एतराज़ मुझे भी नहीं है। घर की बच्ची है, अपने घर की बच्ची अपने घर में ही रहे तो इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या होगी। जी शुक्रिया अम्मी जान, मैं चाय लाती हूँ आपके लिए। तभी फ़ौरन माही आगे बढ़ी। तुम यहाँ? नसीम बेगम ने इस्तेहज़ाई आंखों से माही से पूछा। जी वो चाय देने आई थी, मम्मा ने भेजी है। नसीम बेगम की अखियों के ज़ाविये को समझकर माही फ़ौरन चाय रखकर बाहर निकल गई। ये मुझे ऐसे क्यों देखती हैं, जैसे मैंने कोई चीज़ चुरा ली है इनकी। और दादी जान भी ना, घर की बच्ची घर में रहे तो अच्छा है, तो अलीशा को रख लें। घर में कितनी सुलझी हुई कम गोसी लड़की है, और उस जैसे इंसान के साथ वैसी ही लड़की ठीक लगेगी। अगर लड़की और लड़का बिल्कुल एक जैसे होंगे तो क्या ही अलग किस्म की रोमांटिक लाइफ होगी। मगर मुझे क्या, जिनकी ज़िंदगी है वो खुद ही कर लेंगे इसका फ़ैसला। सोचते हुए माही किचन में आ गई। बात सुने, माही ने मुलाजमा को आवाज़ दी। जी बीबी जी, मुझे आलू मिलेंगे, मुझे फ्राइज़ बनानी है। जी बीबी जी, वो लाल टोकरी में है। अच्छा ठीक है, तुम अपना काम करो, मैं ले लूँगी। ज़्यादा सारी बनाती हूँ, सब कज़न्स मिलकर खाएंगे। वैसे भी इरहा और अलीशा कॉलेज से आने वाली हैं। बहुत दिन हो चुके हैं इरम, अब मुझे लगता है कि बच्चियों को बता देना चाहिए कि हम अब वापस नहीं जा सकेंगे कभी भी। जी कमाल, मुझे भी अब यही लगता है, इरम बेगम ने चाय का कप पकड़ाते हुए कहा। मगर आया तो एमएससी मुकम्मल कर चुके हैं अपनी, और आगे एडमिशन तो अब मर्ज़ी है उसकी, मगर माही उसकी तालीम बीच में छूट जाएगी तो क्या करूँ? वापस भेज दूँ उसे अकेले, ताकि वो लोग उसे जान से मार दें। आप अच्छी तरह जानती हैं वो रैगिंग वाला किस्सा, मेरी बेटी को मारने की वो धमकियाँ। अमेरिका जैसे मुल्क में कमाल साहब गुस्से से बोले, मैं वहाँ होकर कुछ नहीं कर सका तो अब पाकिस्तान में रहकर क्या कर लूँगा। इसलिए बेहतर है कि सच्चाई बता दी जाए। तल्ख हकीकत है, मैं जानता हूँ, मगर उन्हें इस बात का खुद इल्म हो इससे बेहतर है कि उन्हें इस बात से शनासा कर दिया जाए। आज रात समीना के जाने के बाद मेरे पास सरप्राइज़ है दोनों के लिए, ये बात आप उन तक पहुँचाएँ। जी कमाल साहब, कहकर इरम बेगम कमरे से बाहर आ गईं। शादी की डेट बाहमी तौर पर अगले हफ्ते में मुकर्रर पाई थी। सब बहुत खुशी से खाना खा रहे थे। हर तरफ रोशनी की किरणों जैसा समा था। कोई शर्मा रहा था तो कोई जोया के जल्द रुखसत हो जाने पर अश्कबार था, तो कोई पिया जी के नाम से जोया को तंग कर रहा था। मिठाई की तकसीम के बाद फुप्पो इजाज़त लेकर रुखसत हो चुकी थी। सब दरबान में मौजूद थे जब इरम बेगम ने आयत और माही को मुखातिब किया। तुम्हारे बाबा के पास एक सरप्राइज़ है तुम दोनों के लिए, मगर उससे पहले माही चाय पिलाएगी। जी मामा कहकर माही चाय बनाने चल दी। ऐसा भी क्या सरप्राइज़ है इरम भाभी? इफ़्फ़त बेगम ने ताज्जुब से पूछा। माही को आ लेने दें, फिर कमाल साहब बता देंगे। मामा चलें बताया, माही भी आ गई है, आयत ने शौक अंदाज में कहा।
لیں جی چائے۔ ماہی چائے کی ٹرے رکھتے ہوئے کمال صاحب کی طرف متوجہ ہو گئی۔ بابا پلیز جلدی سے سرپرائز ایکسپوز کریں۔ تبھی شاہ نے چائے کا ایک گھونٹ لیتے ہی جھرجھری دی تو علیشا فوراً بول اٹھی، ماہی تم نے شاہ بھائی کی چائے بھی میٹھی بنائی ہے کیا؟ تو مجھے الہام ہونا تھا تمہارے شاہ بھائی پھیکی چائے پیتے ہیں۔ ماہی نے دو ٹوک جواب دیا۔ اس کے انداز میں ایک عجیب سا سرد پن سب نے محسوس کیا تھا، مگر کسی نے اسے زیادہ متوجہ نہیں کیا۔ مگر کسی کا دل کٹ گیا تھا، اب اس میٹھی چائے میں بھی مٹھاس نہیں رہی تھی۔ شاہ لاؤ میں اور چائے بنا دوں تمہیں، اسے چھوڑ دو۔ نہیں امی جان ٹھیک ہے، اب میں پی چکا ہوں، اور ویسے بھی صحیح کہتی ہیں آیت کہ ماہین کے ہاتھوں میں کوئی جادو ہے۔ میٹھی چائے ایک عرصے بعد پی ہے، مگر ذرا محسوس نہیں ہوا کہ میں نے معمول سے ہٹ کر کچھ استعمال کیا ہے۔ جزاک اللہ ماہین۔ شاہ شکریہ کہہ کر اپنے کمرے کی جانب چل دیا، مگر اس کا یہ روپ دیکھ کر ماہی کی نظروں نے اس کا پیچھے تک تعقب کیا تھا۔ وہ شرمندہ تھا، اس کی نگاہوں کا جھک جانا صاف ظاہر کر رہا تھا، مگر ماہی تو اس تذلیل کو فراموش کر کے آگے بڑھ چکی تھی۔ وہ تبھی تو ماہین کمال تھی، چھوٹی چھوٹی باتوں کو فراموش کر کے دوبارہ اسی ماحول میں منتقل ہو جانے والی اچھی لڑکی۔ اچھا بابا سرپرائز کیا ہے وہ تو بتائیں۔ آیت نے سب کو کمال صاحب کی طرف متوجہ کیا۔ ہاں جی، تو سرپرائز یہ ہے کہ نقصان کی وجہ سے سارا بزنس ٹھپ ہو چکا ہے، اور یہاں تک وہ گھر جہاں ہم رہتے تھے وہ بھی بک چکا ہے۔ تو بابا کیا یہ خوشی کی بات ہے؟ ماہی فوراً بولی۔ نہیں بچے، مگر سرپرائز یہ ہے کہ اب ہم یہیں رہیں گے۔ سچ بابا؟ آیت پرجوش ہو کر بولی۔ بالکل سچ۔ ماہی حیرانگی سے ان کی طرف دیکھ کر بولی۔ تو بابا آپ نے یہ سب وہاں کیوں نہیں بتایا؟ وہ دراصل بیٹے تمہاری ماما چاہتی تھی کہ… ارم بیگم ماہی کی حیرانگی کو دیکھ کر فوراً کمال صاحب کی بات کاٹ کر بولی، ماہی تمہارے لیے ایک سرپرائز بھی ہے، اور یقیناً یہ سرپرائز آیت کو بھی سن کر بہت پسند آئے گا۔ اچھا ماما میرے سر میں درد ہے، میں ریسٹ کر لوں، اور پھر ماما آپ مجھے سرپرائز بتانا، اوکے؟ اوکے میرا بیٹا تم جاؤ۔ ماہی ممی کا جواب سن کر کمرے میں آ گئی۔ ماہی جتنا رو سکتی تھی اس رات رو کر چپ ہو گئی۔ اسے بابا کی منافقت پر افسوس اور مما کے رویے پر تکلیف تھی۔ کمال صاحب کوئی بات ان سے نہیں چھپاتے تھے۔ شگفتہ بیگم کے جانے کے بعد وہ ہر ممکن کوشش کرتے تھے جس سے ماہی اور آیت ان کے قریب رہے۔ بابا نے مما کے کہنے پر اتنی بڑی بات، آج پھر اس کا دل ایک آہ کے ساتھ سوتیلی ماہ کہہ اٹھا تھا۔ آج پہلی رات تھی گاؤں میں جو ماہی کو سونے نہیں دے رہی تھی۔ ادھر ادھر کروٹیں لیتے افسوس، تکلیف اور اپنی مما کو یاد کرتے، اور صبح ہوتے وہ مما سے ملنے قبرستان جائے گی، مگر کون اسے قبرستان کا بتائے گا؟ گاؤں اتنا بدل گیا ہے کہ راستے بھی نامعلوم سے ہو گئے ہیں۔ مجھے راستے ویسے پہلے بھی کم معلوم تھے، کہہ کر ماہی خود پہ ہی ظالم سا ہنس پڑی۔ پتہ نہیں وہ وہاں ہوں گی بھی کہ نہیں۔ وہ اس ماں کو یاد کر رہی تھی جو اسے 1 سال کا چھوڑ کر دور ہی نہیں بلکہ اتنا دور جہاں سے کوئی آ بھی نہیں سکتا واپس وہاں چلی گئی تھی۔ چچی جان سے پوچھوں؟ نہیں، مگر وہ بابا کو بتا دیں گی۔ ہادی بھائی یا شاہ، مگر شاہ اس سے تو کہنا ہی فضول ہوگا، اس کا کیا پتہ کب میرے کردار کو گھسیٹ لائے بیچ میں، اور ویسے بھی وہ تو سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتا، اور وہ روایات کا بہت پابند ہے، شاید اسے لڑکیوں کا قبرستان جانا ناگوار گزرتا ہو۔ ہے تو ویسے ہی دقیانوسی خیالات کا۔ ہادی بھائی سے یا ارہا علیشہ سے گاؤں دیکھنے کے بہانے جایا جا سکتا ہے۔ یہی باتیں سوچتے ماہی نے آنکھوں میں رات گزار دی۔ صبح ہوتے ہی وہ لان میں آ گئی۔ نیند سے چور تھکی آنکھوں کو تازہ ہوا میں آ کر کچھ سکون ملا۔ آنکھوں سے نکلنے والی نمی اسے ہلکا ہلکا سا سکون دے رہی تھی۔ ابھی کھلی ہوا میں صحیح سے اس نے سانس بھی نہیں لیا تھا کہ شاہ کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا۔ اگر اس نے کچھ کہا تو یہ جواب سن کر پچھتائے گا۔ بہت ہو گیا اس کا، اب میں کچھ برداشت نہیں کروں گی۔ ابھی ماہی سوچ ہی رہی تھی کہ شاہ نے اس کے پاس آ کر سلام کیا۔ السلام علیکم محترمہ، صبح بخیر، آپ یہاں اتنی صبح؟ وعلیکم السلام، گڈ مارننگ۔ جی دل گھبرا رہا تھا اس لیے یہاں آ گئی۔ ماہی شاہ کا لہجہ دیکھ کر حیران تھی۔ اتنا ٹھہراؤ، اتنی ہمدردی اس لڑکی کے لیے جو بے مول اور بے حیا تھی۔ ماہی نے ایک نظر خود پہ ڈالی۔ ابھی بھی تو وہی والا ٹراؤزر شرٹ پہنا ہوا ہے میں نے، مگر واہ، آج پہلی بار تھا کہ ان دونوں کے درمیان خوشگوار لہجے میں بات ہو رہی تھی۔ دل گھبرا رہا ہے تو جا کر نماز پڑھیں اور اس خدا کو یاد کرو جو سکون دینے والا ہے، اگر نہیں تو جوس پی لیں، گھر میں ملازمہ موجود ہیں، انہیں کہیں بنا دیں گی، اور ویسے بھی سردی بڑھ رہی ہے، اندر جائے ورنہ بیمار پڑ جائیں گی۔ نہیں ہوتی بیمار، اس سے زیادہ سخت سردی میں رہی ہوں، مجھے موسم نہیں لوگوں کے رویے بیمار کر ڈالتے ہیں۔ ماہی نے مختصر جواب دے کر چہل قدمی شروع کر دی تھی، مگر وہ وہیں ایک نظر کھڑا اسے دیکھ کر نماز کے لیے چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی ماہی ایک دم رک گئی۔ یہ واقعی حسن شاہ ہے؟ اتنے آرام والے لہجے میں مجھ سے بات کر گیا، اس کا لہجہ صرف شرمندگی کی وجہ سے ایسا ہے؟ یہ شرمندہ ہے تو ہو سکتا ہے اگر میں اس سے بات کروں تو شاید یہ مجھے، اور اگر اس کے ساتھ گئے تو یقیناً کوئی اتنی پوچھ پڑتال بھی نہیں کرے گا۔ یہ زیادہ بات بھی نہیں کرتا، کسی سے کچھ کہے گا بھی نہیں اور سوال بھی نہیں کرے گا، اور ویسے بھی ابھی صبح ہے اور سب کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ میں کہاں گئی تھی۔
خود کے اندر منصوبے بناتی ماہی کا چہرہ ایک دم شاداب ہو گیا اور وہ ٹہل کر اس کا بے صبری سے انتظار کرنے لگی۔ ابھی 5:10 ہوئے ہیں۔ کلائی پر بندھی گھڑی دیکھ کر وہ دوبارہ ٹہلنے لگی۔ انتظار بھی کیسی جان لیوا چیز ہے۔ آسمان کو دیکھتے وہ خود میں بڑبڑا رہی تھی۔ لوگ کہتے ہیں وقت بہت جلدی گزر جاتا ہے، انہیں کہو کبھی کسی کا انتظار کر کے تو دیکھو، کیسے تھم جاتے ہیں پل، کیسے وقت کی سوئیاں اپنی رفتار ہلکی کر ڈالتی ہیں، کس طرح شام کو رات تک اور رات کو صبح تک کتنے میلوں کا سفر طے کرنا پڑتا ہے۔ یہ انتظار ہی ہے جو سکھا جاتا ہے کہ وقت بہت مشکل سے گزرتا ہے۔ تبھی اس کو باہر گاڑی کی آواز سنائی دی، لگتا ہے آ گیا۔ ماہی بھاگتے ہوئے گیراج کی طرف بڑھی، تبھی کسی کے ساتھ زوردار ٹکر کی وجہ سے وہیں رک گئی۔ اندھے ہو؟ اپنا ماتھا مسلتے ہوئے ماہی تیزی سے بولی۔ موصوف اندھا تو نہیں ہوں، مگر جب سامنے والا ٹکرانے والا چہرہ اتنا حسین ہوگا تو ٹکرانا تو بنتا ہے نا۔ ماہی اس کی طرف غصے سے دیکھتے ہوئے بولی، سارے بدتمیز لگتا ہے یہی رہتے ہیں۔ یہ سن کے حسن ہنسنے لگا اور ہاتھ بڑھاتے ہوئے بولا، حسینہ اس ناچیز کو حسن الوی کہتے ہیں، اور آپ کا نام؟ ماہی اس کا یہ انداز دیکھ کر ہنس پڑی اور اس سے ہاتھ ملاتے ہوئے بولی، آئی ایم ماہین، اور آپ کون؟ ابھی تو بتایا، حسن الوی۔ ہاں، مگر یہاں سے آپ کا کیا رشتہ ہے؟ میرا مطلب کہ… جی میں آپ کا مطلب سمجھ گیا ہوں۔ میں آپ کی سمینہ پھوپھو کا بیٹا الیان کا بھائی، جس سے زویا بھابھی کی شادی ہو رہی ہے۔ اوہ اچھا، مگر آپ رات کو سوتے میزبانوں کو تنگ کرنے آ گئے؟ میڈم آپ کے نزدیک سو رہے ہوں گے، اندر جا کر دیکھو سب جاگ رہے ہیں اور سب کی صبح ہو رہی ہے، مگر آپ یہاں کسی کا انتظار کر رہی ہیں؟ ہاں وہ شاہ… ابھی ماہی کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ حسن آنکھیں پھاڑ کر بولا، شاہ بھائی کا انتظار؟ یار لوگ تو ان کے گھر سے جانے کا انتظار کرتے ہیں اور آپ ان کے آنے کا انتظار کر رہی ہیں۔ کہیں محبت تو نہیں ہو گئی؟ میرا مطلب ہے دیکھنے میں تو وہ موصوف اول درجے کے حسین انسان ہے، لڑکیاں کافی امپریس ہو جاتی ہیں ان سے، مگر میں ایک بات بتا دوں، وہ ایسا لڑکا ہے ہی نہیں جو لڑکیوں کے جال میں پھنس جائے یا انہیں پھنسا لے۔ ہاں پرسنالٹی سے وہ بیچاری لڑکیوں کے دل قتل کرتے رہتے ہیں، اس سے بڑھ کر نہیں۔ ماہی یہ سن کر ہنس دی۔ دیکھیں مسٹر، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو بات آدھی سننے کی بیماری ہے، جس کا علاج تو ہے نہیں کسی کے پاس، اس لیے بہتر ہے کہ اندر چلتے ہیں۔ دونوں چلتے چلتے گھر کی اندرونی سائڈ پہ آ گئے۔ اچھا ایک بات بتائیں، ماہی نے اسے سوال کیا۔ جی پوچھے بیوٹیفل لیڈی۔ میرا نام ماہین ہے اور نک نیم ماہی، تو ماہی کہہ سکتے ہیں آپ۔ اوہ سوری، جی پلیز۔ اچھا پوچھیں کیا پوچھنا تھا؟ آپ کا نام بھی حسن اور اس کھڑوس اکھڑو کا نام بھی حسن، کزنز ہیں نا آپ لوگ؟ ہاں جی کزنز ہیں۔ اور کزن ہو کر ایک جیسے نام کیوں؟ یہاں پاکستان میں تو اس جیسی فارمیلٹی کو کافی فالو کیا جاتا ہے، اس لیے پوچھا۔ جی وہ دراصل میرا نام دادا جان کے نام پہ رکھا گیا، اور شاہ بھائی کا تو پہلے ہی حسن تھا۔ واہ، بڑا عجیب سا سسٹم ہے۔ چھوٹے بیٹے کا نام دادا نانا کے نام پہ رکھا جاتا ہے؟ نہیں، دراصل جب میری پیدائش ہوئی تو دادا جان اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے، تو آپ کے دادا جان یعنی میرے نانا جان نے میرا نام ان کے نام پر رکھ دیا۔ ویسے مسٹری اچھی تھی، کہہ کر ماہی مسکرا دی۔ شکریہ۔ لیں جی، شاہ بھائی آ گئے۔ حسن نے اچانک پیچھے دیکھتے ہوئے کہا، السلام علیکم شاہ بھائی۔ وعلیکم السلام کہہ کر شاہ نے حسن کو گلے لگایا۔ حسن تم کب آئے؟ آؤ اندر چلیں۔ جی بھائی، بیوٹیفل لیڈی آپ بھی آ جائیں۔ جی، ماہی نے خود کو کمپوز کر کے بولا، مگر کسی کو تو غصہ آ چکا تھا ایسی بے تکلفی پر، مگر وہ اس غصے کو پی چکا تھا۔ شاہ حسن کو اندر لے گیا اور ماہی بھی ان کے پیچھے پیچھے چلی گئی۔ اندر ایسے چہل پہل تھی جیسے صبح کے 6 نہیں دوپہر کے 2 بج رہے ہوں۔ ماہی کا سارا منصوبہ دھرے کا دھرا رہ چکا تھا۔ ماہی ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ عفت بیگم نے آ کر ماہی کو پکارا، تم جاگ رہی ہو تو آ جاؤ ناشتہ کر لو، تم نے رات بھی کچھ نہیں کھایا تھا۔ چچی جان وہ… ہاں ماہی آ جاؤ میری جان۔ زویا کے اصرار پہ وہ ان کے ساتھ چلنے لگی۔ تم ٹیبل پہ بیٹھو، میں کچھ لاتی ہوں۔ جی چچی جان کہہ کر ماہی ٹیبل پر بیٹھ گئی جہاں شاہ پہلے سے موجود ناشتے کا انتظار کر رہا تھا۔ شاید اسے جلدی جانا تھا، ورنہ وہ سب کے ساتھ ناشتہ کرنے کا قائل تھا۔ اس سے بات کروں میں؟ ابھی ماہی سوچ ہی رہی تھی کہ کسی کی نظروں کا تعاقب اپنی طرف دیکھ کر وہ فوراً بولا، فرمائیں مس ماہین کیا کہنا ہے آپ نے؟ اخبار سے نظریں اٹھائے بغیر وہ ماہی سے مخاطب ہوا، اسے کیسے پتہ چلا کہ کچھ کہنا ہے مجھے؟ بولے اب؟ شاہ نے دوبارہ لقمہ دیا۔ وہ دراصل مجھے کچھ… میرا مطلب ہے میں نے کچھ بات کرنی ہے، 5 منٹ ملیں گے؟ جی بولے۔ وہ نا میں نا… او واہ جی، بڑے بڑے لوگ آئے ہیں۔ ماہی نے بھی بولنا ہی شروع کیا تھا کہ حسن ڈائننگ ٹیبل کی کرسی کھینچ کر ماہی کے سامنے بیٹھ گیا۔ جی مسٹر، کافی مذاقیہ ہیں آپ۔ ماہی نے طنز کیا جیسے وہ مذاق میں ہوا کر کے ماہی کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اب اتنے کمال کے لوگوں کے ساتھ ناشتہ کرنے کا موقع ملے گا تو اس سے زیادہ میں قسمت پہ اور کیا رشک کروں۔ اتنا سنتے ہی شاہ ٹیبل سے اٹھ گیا۔ وہ سنیں، ماہی نے جاتے ہوئے شاہ کو پکارا، آپ اپنی احمقانہ باتیں انہیں سنائیں، یہ بھی آپ کی طرح کافی احمق سوچ کے مالک ہیں، مجھے بہت کام ہے، کہہ کر وہ اندر کی جانب بڑھ گیا۔ عجیب بندہ ہے یہ، حد ہو گئی، مطلب کچھ بھی۔ آپ چھوڑو، یہ ہے ہی ایسے، آپ مجھے بتاؤ کیا کام ہے؟ بندہ حاضر ہے۔ نہیں کام تو نہیں ہے، بس ویسے ہی بہت ٹائم بعد آئی ہوں تو بس گاؤں دیکھنے جانا تھا، میں نے سنا ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر کوئی بھی لڑکی گھر سے نہیں نکل سکتی، تو بس اس لیے۔
हा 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 हा। माही की बात सुनकर वो जोर जोर से हंसने लगा। उसका हंस हंस के बुरा हाल हो रहा था। माही उसका ये हाल देखकर शर्मिंदा सी हो गई थी, जैसे उसका झूठ पकड़ा गया हो। आपको इजाज़त चाहिए, वो भी शाह से बाहर जाने के लिए? उसकी बहनें इजाज़त लेती हैं क्योंकि उनके वालिद नहीं हैं, तो आपके वालिद साहब तो हैं, तो आपको उनसे पूछना चाहिए, ना कि सो कॉल्ड खुद पे गुरूर करने वाले अनापरस्त बंदे से। माही के दिल में एक बुरी सी हिस जागी, जैसे उसे शाह के बारे में वो कलमात पसंद नहीं आए थे। मिस्टर, मैंने पहले ही कहा था कि बात पूरी ना सुनने की बीमारी है आपको। मगर अब की बार माही थोड़ी संजीदगी से बोली, मुझे अपने लिए नहीं, इरहा और अलीशा के लिए ज़ोया आप ही तो जा नहीं सकती, तो दोनों के लिए इजाज़त चाहिए थी। और अच्छी बात है कि उसका इतना कंट्रोल है कि उसकी बहनें उससे पूछ कर निकलती हैं। जिस बात को माही खुद तरजीह नहीं देती थी, आज उसी बात के लिए वो किसी का साथ दे रही थी। हाँ, हमारे यहाँ का ये रिवाज है कि शादी की तारीख के बाद लड़की बाहर नहीं जाती। अच्छा। माही उठ के जाने लगी जब हसन ने उसे रोका। वैसे गाँव में ऐसा क्या देखना है? वहाँ बहुत कम कब्रिस्तान है और मेरा दिल करता है कब्रिस्तान देखने को, मिट्टी की बनी हुई कब्रें देखने को, उनसे आते खौफ को महसूस करने को, खेत, मिट्टी की चीज़ें, बागात देखने को। हा हा हा। काफ़ी अजीब इंकशाफ कर रही हैं। हाँ, मैंने सुना है कि गांव में ये सब बहुत रिवायती होता है, बस इसलिए। और मुझे क्लासिकल चीज़ें देखने का बहुत शौक़ है। जिन चीज़ों में ब्यूटी दिखे उन्हें देखने का, ख़रीदने का। ब्यूटी को ही ब्यूटी पसंद है, क्या बात है। माही को उसका अंदाज़ अच्छा नहीं लगा था, मगर अब वो बात कर चुकी थी तो कुछ ना कुछ तो ये बताएगा है, ये सोचकर दोबारा बैठ गई। हमारे गांव में भी बहुत खूबसूरत और घर के पीछे बागात है, और उसके आगे खेत, और उसकी राइट साइड पर कब्रिस्तान है, और लेफ़्ट साइड पे बाज़ार है। वहाँ सब मिट्टी, कांच और स्टील के बर्तन बनते हैं। हर चीज़ एक तरतीब के साथ मौजूद है। वाओ, मैं ज़रूर देखूँगी। ये वाकई बेवकूफ़ है। माही खुद में सोच ही रही थी कि आयत आ गई। माही, तुम यहाँ हो? और मैं कब से ढूंढ रही हूँ। आयत ने फिक्री नज़रों से माही को देखते हुए कहा, आप ही, मैं ठीक हूँ, यहीं थी, भूख लग रही थी इसलिए। इनसे मिले, ये हसन अलवी साहब हैं, समीना फुप्पो के बेटे। और ये मेरी आयत आपी हैं। आपी, मैं दादी जान से मिलकर आती हूँ, कहकर माही वहाँ से चली गई और हसन आयत से बातचीत करने लगा। जी फ्रेंड्स, तो यहाँ पर इख्तिताम पज़ीर होती है एपिसोड 4। आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगले एपिसोड तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।